आदाब, जेके न्यूज के उर्दू खबरनामे में आपका खैर मकदम। मैं हूं आपके साथ आलम खान हकला। खबरों पर आगे बढ़ने से कबल आई नजर डालते हैं इस वक्त की हेडलाइंस पर। पार्लिमानी इंतखाबात के पहले मरहले में मुल्क भर की 102 पार्लिमानी सीटों पर हुई पुरअमन वोटिंग। उधमपुर पार्लिमानी सीट पर दर्ज की गई 65.08% वोटिंग। पीडीपी ने पार्लिमानी इंतखाबात के तनाजुर में जारी किया पार्टी मंशूर। अवामी हकूक का तहफ़्फ़ुज़ और अब मकामी वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ का दिलाया भरोसा। उमर अब्दुल्ला ने कहा मरकज जम्मू कश्मीर अवाम के दिल जीतने में रही है नाकाम। कहा अपनी पार्टी और पीपल्स कॉन्फ्रेंस को हासिल है बीजेपी की हिमायत। गांदरबल जिले में पेश आया सड़क हादसा। गाड़ी खाई में गिरने से जम्मू से ताल्लुक रखने वाले 5 मुसाफिर हुए जख्मी। और कपवाड़ा में मयारी ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर इंतजामिया ने अवामी नुमाइंदे से मांगी वजाहत। अब खबरें तफसील से। मुल्क भर की 102 पार्लिमानी हलकों में आज पहले मरहले के तहत वोट डाले गए। जिन पार्लिमानी हलकों में आज वोटिंग हुई है उनमें जम्मू कश्मीर का उधमपुर पार्लिमानी हलका भी शामिल था, जो कि 5 इजला बशमूल उधमपुर, डोडा, कठुआ, किश्तवाड़ और रामबन पर मुश्तमिल है। यहाँ 65.08% वोटिंग दर्ज की गई है। इस पार्लिमानी हलके पर आज सुबह से ही हो रही हल्की बारिश के बावजूद बड़ी तादाद में रायदहिंदगान घरों से निकलकर अपने हक के रायदही का इस्तेमाल करने काफी जोश व जज्बे के साथ इंतखाबी मराकज पर पहुंचे। इस पार्लिमानी हलके में कुल 12 उम्मीदवार चुनावी मैदान में थे, जिनकी किस्मत का फैसला आज वोटिंग मशीनों में बंद हो चुका है और अब नताइज का ऐलान 4 जून को किया जाएगा। इधर पड़ा ना। अच्छा हेलो आया दुकान बंद करके, अभी तो मुंह ही नहीं धोया हुआ। अब खबरें तफसील से। पीडीपी की जानिब से आज अपना मंशूर जारी किया गया है। एक प्रेस कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए पीडीपी सदर महबूबा मुफ्ती ने कहा है कि उनका मंशूर यहाँ के बुनियादी चीजों पर मबनी होगा और यहाँ के हकूक का तहफ़्फ़ुज़ करेंगे। उन्होंने कहा है कि वो इंतखाबात में जीत हासिल कर यहाँ की नौकरियों, यहाँ की जमीनों और यहाँ के वसाइल के तहफ़्फ़ुज़ को यकीनी बनाएंगे। इसका जो हमारा मैनिफेस्टो है वो यही है कि हम ये जो मैंने मुद्दों की बात की उसके बारे में बात करेंगे। अभी तक यहाँ करते थे, इसके बाद पार्लियामेंट में करेंगे इंशाल्लाह। और इसके अलावा जो MPLAD फंड होता है, ज़्यादा नहीं होता है, उसमें भी हमारी प्रायोरिटी यहाँ के यूथ होंगे जो हु आर द फर्स्ट एंड द वर्स्ट विक्टिम्स ऑफ जो भी जम्मू कश्मीर में 2019 के बाद हुआ है। जेलों में उनको डालते हैं, कोई सोशल मीडिया पे पोस्ट करते हैं तो फटाफट उनको SHO साहब आते हैं और उनको कहते हैं पोस्ट हटाओगे कि या तुमको जेल में डाल दें। जर्नलिस्ट का क्या हाल है वो सजाद से पता चलता है, 5 साल के बाद छोड़ दिया, दोबारा बंद कर दिए, ये जर्नलिज्म का हाल है। तो हमारी कोशिश रहेगी कि नौजवानों को प्रायोरिटी देके उनके लिए प्ले ग्राउंड्स, उनके जो खेल कूद का सामान
ان کے جو انسٹیٹیوشنز ہیں وہاں لیپ ٹاپ ہو, کمپیوٹر, جو ان کی ضرورت کا سامان ہوگا. عورتیں جن کو گھر کی چار دیواری سے باہر نکلنے کی فرصت نہیں ہوتی, ان کے لیے ہم پارکس بنانا چاہتے ہیں. اور ان کے جو اسکل سینٹرز میں ان کو ضرورت پڑے مشینز کی اور دوسرے چیزوں کی, وہ ہم ان کو دینا چاہتے ہیں. آپ جانتے ہیں ہماری جو بچیاں ہوتی ہیں اسکول میں ان کے پاس ٹوائلٹ فیسلٹی نہیں ہوتی, جس کی وجہ سے ان کو بہت انکنوینئنس ہوتی ہے. ہم اس کو پریورٹی دیں گے. دور دراز علاقوں میں پانی کی قلت ہے, اس کو ہم پریورٹی دیں گے وہاں. اور جو ٹیوب ویلز کے لیے مطلب جو ہم سے چھوٹے چھوٹے کام ہو سکتے ہیں جو ہے وہ تو کریں گے. مگر میں سمجھتی ہوں جو ابھی آپ نے دیکھا کہ راجوری, پونچھ اور اننت ناگ ڈسٹرکٹ کو ملایا گیا, یہ سوچے سمجھے بغیر کہ ہمارا راستہ بند ہوتا ہے, ٹنل ابھی ہے نہیں. تو میری فرسٹ پریورٹی ہوتی مغل روڈ ٹنل. میں نے پہلے بھی یہ مسئلہ اٹھایا تھا اور کافی حد تک اس پہ پیش رفت ہوئی تھی. مغل روڈ ٹنل, راجدھانی ٹنل اور سادھنا ٹنل, انشاءاللہ اس کے لیے بھی ہم بات کریں گے. باقی آپ اس کو سکین کر کے یو کین گیٹ اس کی آپ کو یہ مل سکتی ہے کاپیز. پی ڈی پی کے صدر اور اننت ناگ راجوری پارلیمانی حلقے سے امیدوار محبوبہ مفتی نے کہا ہے کہ جموں کشمیر کو 2019 کے بعد کھلی جیل میں تبدیل کر دیا گیا ہے. بجلی کے بلوں میں 10 گنا اضافہ کیا گیا ہے. نوجوان بے روزگار ہیں اور جموں کشمیر سے باہر کی جیلوں میں نوجوان بند ہیں. اس لیے اس ظلم کے خلاف آواز اٹھانے کی ضرورت ہے. انہوں نے کہا ہے کہ بی جے پی چاہتی ہے کہ جموں کشمیر کے لوگوں سے ان کی زمین, شناخت سب کچھ چھین لیا جائے. جیسا کہ آپ جانتے ہیں پچھلے 5 سال سے ہم نے اپنی آواز کو برقرار اٹھا کے رکھا, جس کے لیے پی ڈی پی کو بہت بڑی قیمت چکانی پڑی. ہماری پارٹی کو توڑا گیا, ہمارے لوگوں کو لے کے گئے, ہمارے ورکرز کو تنگ کیا جاتا ہے. مجھے بذات خود تنگ کیا گیا ہے, میری مدر کو تنگ کیا گیا, میرے بھائی کو تنگ کیا گیا. ہر حساب سے جو چل پڑا وہ کر لیا اور میرے ورکروں کو بھی تنگ کیا جاتا ہے. مگر ہم نے جموں کشمیر کی آواز کو دبنے نہیں دیا. مرکزی وزیر داخلہ کے حالیہ بیان پر تبصرہ کرتے ہوئے جموں کشمیر کے سابقہ نائب وزیر اعلیٰ عمر عبداللہ نے کہا ہے کہ اس بیان سے صاف ظاہر ہوتا ہے کہ بی جے پی جموں کشمیر میں دل جیتنے میں ناکام رہی ہے. انہوں نے کہا ہے کہ ہم جموں کشمیر سے زیادہ ووٹ حاصل کرنے کی کوششیں کر رہے ہیں. ان باتوں کا اظہار انہوں نے ایک تقریب میں شرکت کے بعد ذرائع ابلاغ سے بات کرتے ہوئے کیا. اس دوران انہوں نے کہا ہے کہ جموں کشمیر اپنی پارٹی اور جموں کشمیر پیپلز کانفرنس کو بی جے پی کی پوری حمایت حاصل ہے. یہ مطلب اپنے آپ میں ان جو انتخابات ہیں ان کی اہمیت جو ہے اس کو آپ اس طرح سے آپ دیکھیں کہ اگست 2019 کے بعد جو ہے یہ پہلی مرتبہ ہے کہ یہاں پہ پارلیمنٹ کے الیکشن ہو رہے ہیں. اس کے ساتھ ساتھ 2019 میں بی جے پی نے تمام سیٹوں پہ اس وقت امیدوار اتارے تھے. اس بار اب ہوم منسٹر صاحب کہتے ہیں کہ ہم پہلے لوگوں کے دل جیتیں گے اور پھر جو ہے امیدوار کھڑا کریں گے. تو اس کا سیدھا یہ مطلب ہے کہ وہ لوگوں کے دل جیت نہیں پائے, کہ 2019 کے فاصلہ جو ہے اس سے لوگ زیادہ ناراض ہوئے, ان سے زیادہ دور ہوئے. اور اب ہماری کوشش یہ رہے گی کہ ہمارے جو 3 امیدوار ہیں ساؤتھ کشمیر سے, سینٹرل کشمیر سے, نارتھ کشمیر سے, کہ ہم زیادہ تر جو ووٹر ہیں ان کو اپنے طرف لانے میں جو ہے کامیاب ہو جائیں. بی جے پی اگر میدان چھوڑ جاتی تو وہ اپنے آپ میں کافی معنی رکھتی, لیکن انہوں نے میدان نہیں چھوڑا ہے, وہ صرف پیچھے سے اب لگام پکڑے ہوئے ہیں. پچھلے دنوں ترن چک کا آنا, یہاں پہ کچھ سیاسی پارٹیوں سے ان کا جو ہے میٹنگ کرنا, اور اس کے بعد اس طرح کے بیان. اب جب ہوم منسٹر صاحب تقریر کرتے ہیں تو نیشنل کانفرنس اور کانگریس انڈیا گٹھ بندھن کو ہرانے کی بات کرتے ہیں. یہاں جو فی الحال جو اور ریجنل پارٹیز ہیں, چاہے وہ پی سی ہو یا دوسرے ہوں, ان کے ہار کی بات جو ہے ہوم منسٹر صاحب نہیں کرتے. تو اسی سے آپ کو پتہ چل جاتا ہے کہ بی جے پی کی تار جو ہے کن لوگوں سے اب جڑی ہوئی ہے. سجاد صاحب نے کہا کہ آپ سیاح ہیں, سیاح کے طور آپ کو کہا کہ یہاں کا نہیں لڑ رہا ہے مقابلہ, کہ ہمیشہ کہتے ہیں کہ مقابلہ دلی سے ہے, میرا مقابلہ, آپ کا مقابلہ دلی سے ہے, باقی باقی پارٹی سے جو سزا ہوتی وہاں اپنی پارٹی تو یہ انفیریئر کمپلیکس ہے. کس کو انفیریئر کمپلیکس ہے؟ ضلع گاندربل میں آج زوجیلا پاس کے نزدیک پیش آئے ایک سڑک حادثے میں 5 افراد زخمی ہوئے ہیں. یہ حادثہ اس وقت پیش آیا جب گاندربل کے زوجیلا پاس پر سڑک سے پھسل کر ایک گاڑی گہری کھائی میں جا گری. متعدد زخمیوں کو علاج کے لیے قریبی ہسپتال منتقل کیا گیا ہے. تمام زخمی جموں کے بسنیک بتائے جا رہے ہیں. حادثے کے فوراً بعد مقامی لوگوں کی مدد سے راحت اور بچاؤ مہم چلائی گئی.
कपवाड़ा जिले के मदरगाम इलाके में मुनासिब हुक्काम की पेशगी इजाजत के बगैर एक पब्लिक पार्क के इफ्तिताह का संजीदगी से नोटिस लेते हुए एडिशनल डिस्ट्रिक्ट मजिस्ट्रेट कपवाड़ा, जो मयारी ज़ाब्ता इखलाक के नोडल ऑफिसर के तौर पर भी खिदमत अंजाम दे रहे हैं, ने कपवाड़ा में अवामी नुमाइंदे से ज़ाब्ता इखलाक की खिलाफ वर्जी पर वजाहत फराहम करने की दरख्वास्त की है। ये आज हमें सुबह 10 साढ़े 10 बजे इतला आई कि DDC मावर खुर्शीद अहमद डार उन्होंने कुछ लोगों को जमा करके स्कूल के बच्चों को लेके इन कंप्लीट वायलेशन ऑफ मॉडल कोड ऑफ कंडक्ट उसने एक पब्लिक पार्क का इनॉग्रेशन किया है विदाउट सीकिंग प्रायर परमिशन ऑफ डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर, विदाउट सीकिंग परमिशन ऑफ डिप्टी कमिश्नर कुपवारा और टेकिंग द कंसर्न डिपार्टमेंट ऑन बोर्ड. This is serious violation of model code of conduct and we will have slashed notes upon the DDC member to explain as to why action under rules may not be initiated to him against him. And हमने ECI इलेक्शन कमीशन ऑफ इंडिया को चीफ इलेक्टोरल ऑफिसर जम्मू एंड कश्मीर को कॉपी की है, कॉपी टू रिटर्निंग ऑफिसर बारामूला 2 कॉन्स्टिट्यूंसी पार्लियामेंट लोकसभा और डिस्ट्रिक्ट इलेक्शन ऑफिसर को. So this will be dealt very seriously and action against rules shall be initiated against the DDC member for violation of the rules, for arrogating the powers and sidelining the district administration. In the model code of conduct, we have to give equal playing field to all the political parties. Maybe he is a political person, but he is a public representative. He cannot step into the shoes of a parallel government this time. Every action has to be taken with the prior permission of deputy commissioner, with the prior permission of the ARO, and he has seriously mishandled this situation, and he will be dealt seriously for this violation. Number 1. Number 2, in the meanwhile, we are searching out for any government employee involved in this action where a handful of some local peoples and school-going children, perhaps from सोपुर के अवाम इलाके में निकासी आब की बदहाली से काफ़ी परेशानी में मुब्तला है। उनके मुताबिक यहाँ कचरा और मोमी लिफाफे जमा रहने से निकासी आब मुतासिर हो रहा है, साथ ही यहाँ जमा रहने से बदबू भी फैल रही है। उन्होंने मुतलका इंतजामिया से अपील की है कि इस जानब तवज्जो मरकूज की जाए ताकि अवाम को राहत मिल सके। गवर्नमेंट अपील यह है कि तो ये ड्रेनेज ठीक गई परेशान हाल बना पकुन दिया कहें जनाब मे नाव मोहम्मद अब्दुल्ला मोगरे क्या प्रॉब्लम सफाई जहाँ ग ड्रेन न ड्रेनेज बन ड्रेनेज सिस्टम कहें हाजी शाह मे ब्रो DC साहब अपडेट कर्म DC साहब दरखास्त अमिक कापी मौजूद तो मगर एब्सेंट ग यप ड्रेनेज सिस्टम यप कता काल पे प्रॉब्लम गई तकरीबन गई 30 वरी यप वुचान प्रॉब्लम बाल बसान और हेकान वन कल चोर गई सर प्रॉब्लम 40 वरी इथे पे तमाम 3-4 महलन छोट बसान यप बच्चे यप महजी शरीफ यप ग्राउंड यप स्कूल 3 ज्यादा मातात यप बाईपास ज्यादा मातात मगर यत गवर्नमेंट कह एपिसोड ही कराया वनस गवर्नमेंट वात सर पान ये ड्रेनेज हालात तुम अगर सही ब्रू पक तमाम जायन शेरन आय क्या आन शेरन यह बाईपास ग कनेक्ट और यह ड्रेन बसान यह ब्लॉक गम सर यह छान कान ब्रिजस तान ड्रेन ग मगर ये टस या मस ग गवर्नमेंट वाता सोन मुतालबा युत योतन कि ओतर सोन मो बच्चे यप पकान खुदा सबन सह ग स्यूद ड्रेन मज तप किन तमाम मलबा वसान सह मलबा अमि कस्मुक चूंकि पूज तप किन बसान यप 4-5 महलन मलबा वसान बच्चे मोन यप किन पकान तमिस हून तो सह गो अपरी नाल मज अगर नज वक्त पे वाता कहें सह मूमुत अल्लाह ताला बचाइन आज सोन मुतालबा युत योतन कि ड्रेन गन ठीक अत गन ड्रेनेज असल पे गर बसान ड्रेन hin यप किन चूंकि त्रो तप किन आबुक सिस्टम आबुक सिस्टम अंदर कने तुम दियो मेस मकानस नजर तुम अंदर कने आब किन कहें। अनंतनाग जिले में हाल दिनों में एक गैर मकामी मजदूर पर हुए हमले की कई सियासी जमातों की तरफ से मजम्मत की गई है। वहीं सीनियर सियासतदान फारूक भट्ट ने भी इस वाक़े की मजम्मत करते हुए कहा है कि इस तरह के वाक़ात यहाँ के अमन अमान को खराब करते हैं। सबसे पहले मैं ये बताना चाहता हूँ इस महीने में ये दूसरा अटैक है। मैं पुरजोर अल्फाज में इसकी मजम्मत करता हूँ और साथ ही मैं ये बताना चाहता हूँ
کہ یہ جو یہاں پہ نان لوکلز آ رہے ہیں یہ مزدوری کے پیشے سے آ رہے ہیں, یہ ایک غریب طبقہ ہے. ہمارا مذہب یہ نہیں بولتا ہے کسی کا قتل عام کرو, یہ دہشت گردوں کی کارروائی ہے. ایسے دہشت گردوں کو آئیڈینٹیفائی کرنا چاہیے. اور میں ایک بار پھر ڈسٹرکٹ ایڈمنسٹریشن اور آئی جی صاحب سے یہی گزارش کرتا ہوں کہ جو بھی اس میں ملوث پایا جائے ان کے خلاف سخت سے سخت کارروائی ہونی چاہیے. اور ساتھ ہی میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں, چاہے اپنے ہندوستان سے چاہے کوئی ٹورسٹ ہو یا کوئی یہ نان لوکلز یہاں پر مزدوری کرنے کے لیے آتے ہیں, تو ہمارے JNK کے جو بہادر سپاہی ہیں پولیس کے, یہ ہر ہمیشہ محفوظ رہتے ہیں اس کے. اور ساتھ ہی کشمیری بھی ان کی حفاظت کرنے کے لیے ہر ہمیشہ تیار رہتے ہیں. یہ ایک دہشت گردہ کارروائی ہے, یہ دہشت گردوں کا کام ہے. ان پہ روک لگانے چاہیے کیونکہ کہ پولیس ہمارے نہیں یہاں ہماری جو یہاں پر جموں کشمیر پولیس ہے یہ ہر ہمیشہ محفوظ رہتے ہیں نان لوکلز کے, چاہے کوئی ٹورسٹ ہو. اور ساتھ ہی میں جو ہمارا ایک وقار ہے کشمیری لوگوں کا, دنیا میں ہماری مہمان نوازی دنیا میں مانی جاتی ہے, کیونکہ ہمارا ملک جو ہندوستان ہے ہم امن پسند دیش ہے. ہمارا ملک امن پسند ہے. ہم نہیں چاہتے ہیں دہشت گردی. جو کل سانیہ پیش آیا یہ دہشت گرد کی کارروائی ہے. جموں یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر امیش رائے نے آج جموں یونیورسٹی پنچ کیمپس کا نیوز لیٹر جاری کیا ہے. جموں یونیورسٹی کے پنچ کیمپس کی تعلیمی قابلیت اور کمیونٹی کی مصروفیات کو اجاگر کرنے والے ایک اہم پروگرام میں جموں یونیورسٹی کے وائس چانسلر پروفیسر امیش رائے نے پنچ کیمپس کے نیوز لیٹر کے اجرا کے لیے ڈائریکٹر پنچ کیمپس پروفیسر راکیش وید کی کوششوں کو سراہا ہے. تقریب کے دوران ڈائریکٹر پنچ کیمپس پروفیسر راکیش وید نے وائس چانسلر کو پنچ کیمپس میں اہم کامیابیوں اور جاری اقدامات کے بارے میں تفصیلی جانکاری فراہم کی ہے. آج سری نگر میں ایک پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے سربراہ شیبان ایشائی نے آئندہ پارلیمانی انتخابات 2024 کے لیے سری نگر لوک سبھا حلقے سے امیدوار کا اعلان کیا ہے جو کہ وہ خود ہوں گے. جس طرح انہوں نے کہا ہے کہ غیر سمجھوتے کے ساتھ ثابت قدم کشمیر کے مخلص آواز کو ہندوستانی پارلیمنٹ تک پہنچانے کی ضرورت ہے. اس دوران انہوں نے معروف نوجوان کاروباری مصدق مہراج کا پارٹی میں شامل ہونے پر خیر مقدم کیا ہے. انشاءاللہ یہ میرا وعدہ ہوگا اگر ہماری عوام آج ہمیں کامیاب کرے گی. یہ علامہ اقبال نے کہا, شاعر مشرق نے, کہ سیاست ہے یہ کیسا طرز تماشا, یہاں سروں کو گنا جاتا ہے تولا نہیں جاتا. اسی لیے میں آج اپنی سری نگر کی عوام سے, بڑگام کی عوام سے, پلوامہ کی عوام سے, شپین کی عوام سے, گاندربل کی عوام سے میں یہ استدعا کرتا ہوں, یہ مودبانہ گزارش کرتا ہوں, خدا را ایسے لوگوں کو آپ پارلیمنٹ بھیجائے جو آپ کو بیچے نہیں وہاں, جو کشمیر کا جھنڈا جو ہے حق کا جھنڈا وہاں بلند کرے, جو مطالبہ کرے ہندوستانی حکومت سے کہ آپ انکوائری کرو کہ 2 لاکھ اگر ہمارے یہاں کشمیری جو ہے وہ قبرستانوں کی زد ہو گیا, آخر اس کا ذمہ دار کون ہے. وہ مطالبہ کرے اس حکومت سے کہ جب آپ نے شیر کشمیر شیخ محمد عبداللہ کو 53 میں اریسٹ کیا, I have in many of the round tables in New Delhi said it was New Delhi that buried Indian democracy in Kashmir. یہ آپ کی وجہ سے یہاں جمہوریت کمزور ہوئی ہے. انشاءاللہ ہم اپنی طرف سے جو ہے بھرپور کوشش کریں گے. ایک اور آخری بات مجھے یہ کہنی تھی, میں اپنے لوگوں سے گزارش کرتا ہوں جب بھی کوئی پولیٹیکل پارٹی چاہے لوک سبھا چاہے اسمبلی الیکشن میں آپ کے سامنے آئے, آپ سب سے پہلے ان کا منشور دیکھیں. ہمارا منشور جو ہے منظر عام پہ آیا اگست 2022 میں, جس کا پہلا نقطہ یہ بولتا ہے there will be no compromise on 370, 35A اور the resolution of Kashmir. اسٹیٹوٹ تو خود امت شاہ نے بولا وہ ہمیں واپس ملنے ہی والا ہے. اس کے علاوہ جو ایک منفرد چیز ہے جو ہمیں الگ کرتی ہے باقی لوگوں سے, this is probably the only political party in all of India that has mentioned in its manifesto that there will never be any alliance with RSS or BJP. آج اس الیکشن میں نہیں, تاروز قیامت جتنی دیر تک یہ پارٹی ہوگی, کبھی بھی RSS اور وشو ہندو پریشد, بجرنگ دل, اس جیسی BJP جیسی کمیونل جماعتوں سے ہماری کوئی الائنس نہیں ہوگی. یہ چیلنج میں آج دیتا ہوں. میں چیلنج دیتا ہوں غلام نبی آزاد صاحب کو, میں چیلنج دیتا ہوں سجاد لون کو, میں چیلنج دیتا ہوں عمر عبداللہ کو, میں چیلنج دیتا ہوں محبوبہ مفتی کو. جس طرح شیبان اشائی اپنے دل کا حال اپنی قوم کے سامنے بولتا ہے کہ بھائی جب میرے منشور میں یہ لکھا ہے کہ there will be no alliance with BJP, why are you continuing with your politics of duplicit politics of deceit?
आप फिर क्यों कश्मीरियों को धोखा दे रहे हो? क्या हमें मालूम नहीं है आप सबका एक दरवाजा बीजेपी के साथ खुला है? You have kept the door of negotiation open with BJP, but we have not. And inshallah, with the grace of Almighty, we will persevere with all our might. हम श्रीनगर के हर गली कोचे में जाएंगे, हम पुलवामा के, गांदरबल के, आपके शुपियन के हर एक गांव में जाएंगे और लोगों में वो एहसास बेदारी पैदा करने की कोशिश करेंगे, वो सियासी शऊर पैदा करने की कोशिश करेंगे कि आओ बिला लिहाज कौम व मिलत आज एक ऐसी आवाज को हम हिंदुस्तान के पार्लियामेंट में भेजते हैं जो 1 करोड़ 20 लाख लोगों की जबान भर के बोले। बहुत बहुत शुक्रिया। यस जिला बारामूला के पेरी नया बोनियार में एक रिहायशी मकान में आज आगजनी का एक वाक़ा पेश आया है, जिसमें मकान को काफी नुकसान पहुंचा है, मगर वहां के मकामी बसनीकों और फायर ब्रिगेड की बरवक्त कार्रवाई से इस आग को मजीद फैलने से रोका गया है। पर होकर आपने इतना तकलीफ किया, बहुत शुक्रगुजार, हजार शुक्रगुजार। Goodness for this. कम डिपार्टमेंट में, रीजनल डिपार्टमेंट, एक पटवारी साहब और कोई नहीं आया। मैं एक चौकीदार कह रहा हूँ, मुझे वादा है मैं नायब तहसीलदार को हाई कोर्ट से जवाब लूंगा, अगर नहीं लूंगा मैं चौकीदारी नहीं करूंगा। 125 फोन मैंने उसको किया, 125 फोन, उसको बिजी करता रहा। अगर वो लीव पर था, उसको पता था चौकीदार ने फोन किया कोई मसला हो इलाके में, उसने फोन नहीं उठाया। बाद में उसने फोन किया, क्या मसला है जनाब, हजामारे में आग लग गई, आप फोन नहीं उठाते, उसने फोन काट दिया। पुलिस हर वक्त वो पहुंच गया और बता आग ने मकान लपेट में ले लिया। लोकसभा के आम इंतखाबात के पेश नजर बारामूला के जिला इंतखाबी ऑफिसर मिंगा शेरपा ने ARO 9 उड़ी असेंबली हल्का जावेद अहमद राथर के साथ आज सब डिवीजन उड़ी के अंदर मुख्तलिफ पोलिंग स्टेशनों का जामा मुआयना किया है। इस दौरे का मकसद इस बात को यकीनी बनाना था कि तमाम पोलिंग स्टेशनों में इंतखाबी कमीशन के रहनुमा खतूत के मुताबिक कम से कम सहूलियात की यकीन दहानी करवाई जा सके। जिला इंतखाबी ऑफिसर ने हर मकाम पर बुनियादी ढांचे और सहूलियात का मुकम्मल जायजा लिया ताकि वोटर्स के लिए बगैर किसी रुकावट और मौसर वोटिंग के तजुर्बे को यकीनी बनाया जा सके। आजादाना, मुनसिफाना और शफाफ इंतखाबात के इनेकाद के लिए साजगार माहौल को फरोग देने के लिए DEO ने वोटर्स और पोलिंग अमले दोनों को मुनासिब सहूलियात फराहम करने की अहमियत पर जोर दिया है। जब पोलिंग पार्टी आएगा तो यहाँ पे अनाउंस होगा पोलिंग पार्टी फलाना पोलिंग स्टेशन के आदि हैं, जो कंसर्न गाड़ी नंबर ड्राइवर है। जो जिला इंतजामिया कपवाड़ा ने आज मुख्तलिफ मकामात पर स्वीप प्रोग्राम के तहत वोटर बेदारी प्रोग्रामों का इनाकाद किया है। आज लंगेट असेंबली हल्के में मेगा वोटर बेदारी प्रोग्रामों का इनाकाद किया गया। डिग्री कॉलेज लंगेट, गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल लंगेट, डंडकदुल मावर में ताज़ा पानी का मशहूर इदारा जो आलमी विरसे के दिन के लिए मुंसलिक था, जिसे यादगारों और मकामात का आलमी दिन भी कहा जाता है। इसका मकसद सकाफती विरसे के तनू और आने वाली नस्लों के लिए इसके तहफ़्फ़ुज़ के लिए दरकार कोशिशों के बारे में बेदारी पैदा करना है। तालिब इल्मों ने मशहूर ताज़ा पानी के वाडी मावर के किनारे पर मुख्तलिफ सरगर्मियों का इनाकाद करके बेदारी पैदा की है, जिसमें पत्थरों को तरतीब देकर मेरा हक मेरा वोट शामिल था। इस मौके पर एक शजरकारी मुहिम का भी इनाकाद किया गया ताकि आइंदा लोकसभा इंतखाबात के दौरान जिले में ज्यादा से ज्यादा वोटरों की तादाद के बारे में बेदारी पैदा की जा सके। सुनते हैं, आप समझते हैं हेरिटेज हो गई बिल्डिंग, ऐसा नहीं है। यूनेस्को डेफिनेशन करता है, डिफाइन करता है हेरिटेज को, उसमें एक बड़ी डेफिनेशन है नेचुरल। जो इंपॉर्टेंस है वोट की वो बताते हैं बच्चों को जो 18 साल के हो गए या 18 साल के होने वाले, 18 के होने वाले हैं। ये जो नदी है ये हमारे बाप दादा ने देखी है। देखिए हम लोग बाज़ाब्ता सिटीजन बनेंगे और हमारी जिम्मेदारी है। आज की डेट में हमें अल्लाह ने गिफ्ट में दे दी है, हमें इसको बचाना चाहिए, नहीं बचाना चाहिए। हम जब वोट डालते हैं, वोट के माने हैं जिम्मेदारी लेना।
हम बारे में हम ये कहना चाहते हैं कि आज ये एडीसी हंदवाड़ा जो है उन्होंने यहाँ पर गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल लंगेट में एक प्रोग्राम ऑर्गेनाइज किया जिसका थीम था माई वोट माई प्राइड, सेव वाटर सेव और हेरिटेज। जो नाला मावर है, यहाँ से गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल लंगेट से मुख्तलिफ स्कूलों के बच्चे जो क्लस्टर के बच्चे थे, गर्ल्स हायर स्कूल बॉयज के लंगेट, गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल लंगेट के, बॉयज हायर सेकेंडरी स्कूल लंगेट के, डिग्री कॉलेज हंदवाड़ा, डिग्री कॉलेज लंगेट के जो क्लस्टर के स्टूडेंट्स थे, स्टाफ के साथ और जो बाकी डिपार्टमेंट्स थे, उनके साथ यहाँ से एक रैली निकली। उस रैली को हमने इख्तिताम किया। जो दांद कदल है, एक पुराना पुल है, तवारीखी ब्रिज है लंगेट में, जिसको दांद कदल के नाम से जाना जाता है, वहां पर इख्तिताम हुआ इसका। और वहां पर एक ह्यूमन चेन बनाई गई और बच्चों को नाले के किनारे पर खड़ा किया गया और उसको उन्हें ये एहसास दिलाया गया कि इस वाटर को, इस हेरिटेज को हमें प्रिजर्व करना है, इसको हमें सेव करना है, इसको हमें फ्यूचर जनरेशंस के लिए सेव रखना है। और वहां पर यह हलफ लिया गया कि आज के बाद हम इस जो हमारी हेरिटेज है, जो हमारा नाला मावर है, इसको हम प्रिजर्व करने की कोशिश करेंगे। वहां पर एक हलफ लिया गया और इसमें मुख्तलिफ डिपार्टमेंट्स थे, उन्होंने भी वहां पर बढ़ चढ़कर इसमें हिस्सा ले लिया। और इसके बाद लास्ट पर ये फंक्शन जो वहाँ से गर्ल्स हायर सेकेंडरी स्कूल लंगेट में बच्चों को रिफ्रेशमेंट मिला इंतजामिया की तरफ से, और स्कूल की तरफ से हम इनका इंतजामिया का ये तहे दिल से उनका शुक्रिया अदा करते हैं कि उन्होंने बच्चों के लिए रिफ्रेशमेंट का भी इंतजाम किया था। और प्रोग्राम भी जो हुआ वो बिल्कुल बहुत अच्छी तरह से इख्तिताम। नाज़रीन, इस वक्त के उर्दू बुलेटिन में बस इतना ही। मुझे मेरी टीम के साथ दीजिए इजाजत। अल्लाह हाफिज। आज के इस विशेष बुलेटिन में आपका स्वागत है। मैं हूं आपके साथ नीरू शर्मा। इस बुलेटिन में बात करेंगे लोगों की समस्याओं की। हमारी कोशिश होती है कि इन समस्याओं को उच्च अधिकारियों तक पहुंचाया जाए ताकि इनका समय पर समाधान हो और लोगों को राहत पहुंचे। तो आइए शुरुआत करते हैं आज की पहली समस्या से। बांडीपुरा जिले के हकबारा हाजिम क्षेत्र के निवासियों ने मिनी सचिवालय टुंडीपुरा को हकबारा क्षेत्र से जोड़ने वाले फुटब्रिज को तत्काल पूरा करने की मांग की।
स्थानीय लोगों ने बताया कि पुल का निर्माण कुछ समय पहले शुरू हुआ था, लेकिन इसके पूरा होने में हो रही देरी से निवासी निराश हैं। पुल की कमी के कारण उनके लिए नदी पार करना बेहद मुश्किल हो जाता है, खासकर मानसून के दिनों जब जल स्तर बढ़ जाता है। इस मौके पर स्थानीय लोगों ने बांडीपुरा के डिप्टी कमिश्नर शकीलुर रहमान और एलजी प्रशासन से भी हस्तक्षेप करने और पुल पर जल्द से जल्द काम तेज करने की अपील की है, ताकि किसी अप्रिय घटना से बचा जा सके। गुजारिश इस पे करान कि अस वो पतिम 5-6 वरी 7 वरी वो फुट ब्रिज खतर लड़ान वुकन तमुक DPR पाई तकमीन सह सेक्रेटेरिएट बहुत तमाम गवर्नमेंटस यम हायर अथॉरिटी पन्नस गवर्नर सबस तरान अपील पन्नस डिस्ट्रिक्ट बांडीपोरस कि इस रात यह सानी आगावी के मदबल वुकनस यहद खतर मुल्क वदान कश्मीर वदान वुकनस युथु कसा मुनी सेक्टर 24 तो हाकबारा फुट ब्रिज तथ बनोमुत DPR अर्ज ये कि कॉलेज तती ब्लॉक तती तहसील तती हर कह थान तती प्रथ कह महकम तती यानी मुनी सेक्टर बनेव मुनी सेक्टर तती हर कह